अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान आज बहुत बड़ी तादाद में अडयाला जेल के बाहर इकट्ठे हुए हैं। इमरान खान की बहनों ने आज अहम तरीन राजों से पर्दा उठाया है। बहुत से लोगों ने यह दावा किया था कि इमरान खान की सेहत के बारे में उनकी बहनों को बता दिया गया था। इमरान खान की बहनों को पता था कि उनको अडयाला जेल से हॉस्पिटल लेकर जाया जा रहा, लेकिन जो असल सूरत हाल थी, जो असल हकीकत थी, वो आज अलीमा खान ने बताई। दूसरी तरफ आज एक मरतबा फिर इमरान खान के हवाले से पूरी की पूरी तहरीक इंसाफ को डराने की और धमकाने की कोशिश की गई है। यह दावा किया गया है कि 2040 तक इमरान खान जेल के अंदर ही रहेंगे, उन्हें रिहाई नहीं मिलेगी। और यह दावा भी किया गया है कि 2025 में तुर्की के सदर तैयब एर्दोआन ने इमरान खान के लिए पैगाम भेजा कि अगर आप अडयाला जेल से बाहर निकलना चाहते हैं, रिहाई चाहते हैं, तो आप तुर्की मेरे पास आ सकते हैं। इसके अलावा सुहेल खान अफरीदी ने आज अहम तरीन गुफ्तगू की है, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन करम, सबसे पहले नंबर पे कुछ वीडियोस मैं आपको दिखाना चाहता हूं जो आज अडयाला जेल के बाहर मनाजर थे। आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान कितनी बड़ी तादाद में अडयाला जेल के बाहर मौजूद थे। आज अडयाला जेल के अंदर एक मुलाकात भी हुई है। तकरीबन 3 महीने बाद बुशरा बीबी की उनकी फैमिली के साथ मुलाकात हुई है और उसके थ्रू कुछ इंफॉर्मेशन अडयाला जेल से आज बाहर आई है। वो इंफॉर्मेशन मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। ये आप अवाम देख लें कि कितनी बड़ी तादाद के अंदर अवाम आज अडयाला जेल के बाहर मौजूद थी। वहां पर बैठकर कुरान ख्वानी भी की गई, दुआ भी की गई और पुलिस ने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के ऊपर लाठी चार्ज भी किया। मेहर अब्दुल सत्तार, उनको अडयाला जेल के बाहर से आज गिरफ्तार किया गया। कुछ बच्चे हैं, उनके बारे में भी इतलात आ रही हैं कि पुलिस ने उनके ऊपर भी सख्ती की, उनकी बाकायदा तौर पर वीडियोस भी बाहर आ चुकी हैं। अलीमा खान ने आज इंतहाई अहम गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि ये जो इमरान खान कैद है ना, ये इमरान खान की कैद नहीं है, ये इमरान खान को अगवा किया हुआ है। उन्होंने कहा कि हमें इमरान खान से मुलाकात ही नहीं सिर्फ चाहिए, बल्कि हमें इमरान खान की रिहाई चाहिए। उन्होंने कहा कि मैं अपनी कौम से अपील करूंगी कि इस हुकूमत के ऊपर वजन डालें, इस हुकूमत के ऊपर प्रेशर डालें। 8 फरवरी के हवाले से उन्होंने कहा कि इस हुकूमत के ऊपर अगर 10 किलो प्रेशर डालना चाहिए तो 8 फरवरी को कम से कम 2 किलो प्रेशर तो इस हुकूमत के ऊपर आप जरूर डालें। यह अलीमा खान ने पाकिस्तान की कौम से अपील की है। मजीद अलीमा खान ने आज वाज़ह तौर पर यह मुतालबा सामने रख दिया है कि इमरान खान की जो फैमिली है वो ये चाहती है कि इमरान खान का जो मुआयना है वो अल शिफा अस्पताल से करवाया जाए। वहां पर इमरान खान जाएं और वहां पर इमरान खान अपना इलाज करवाएं अगर फ्यूचर के अंदर इलाज करवाने की जरूरत पड़ती है। यह जो अडयाला जेल से हुकूमत इमरान खान को पिम्स हॉस्पिटल लेकर गई है, इस पर इमरान खान की जो फैमिली है वो बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं है, वो इससे राजी नहीं है। अलीमा खान ने यह भी कहा, एक इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि 2.5 सालों में इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक एक भी रिपोर्ट हमारे साथ शेयर नहीं की गई। उन्होंने कहा कि एक मरतबा अडयाला जेल में ट्रायल के दौरान एक डॉक्टर था जिसका तल्लक पिम्स हॉस्पिटल से था, वो इमरान खान का खून लेने आया था तो हमने सख्ती से रोक दिया था और फिर डॉक्टर फैसल सुल्तान जो कि इमरान खान के जाती मुआलिज हैं, उन्होंने इमरान खान का खून लिया था। उन्होंने कहा कि इन्होंने डॉक्टर फैसल सुल्तान से इमरान खान का वो खून भी ले लिया, उसको शौकत खाना नहीं जाने दिया और फिर पिम्स हॉस्पिटल भेज दिया और वहां की जो रिपोर्ट्स थे वो हमारे तक नहीं पहुंची, वो रिपोर्ट्स हमें नहीं दी गई। इस हवाले से एक और चीज भी आपको बताता चलूं, ये अभी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास गए थे लतीफ खोसा, चंद दिन कबल, 1-2 दिन पहले की बात है, लतीफ खोसा और सलमान कबराजा जाकर ये गुजारिश की थी कि जो इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो तो कम से कम इमरान खान की फैमिली तक पहुंचाएं। तो चीफ जस्टिस ने कहा था कि ठीक है, ये आपको मिल जाएंगी और गालबन टाइम दिया गया था 1-2 घंटे का, कि 1-2 घंटे में ये रिपोर्ट्स आपको मिल जाएंगी, लेकिन वो नहीं मिली। फिर जब दोबारा कांटेक्ट किया गया कि वो रिपोर्ट्स तो हमें नहीं मिली, तो चीफ जस्टिस के ऑफिस का जो अमला है उसने कहा कि जी हमारा तो काम था कहना, हमने कह दिया, अब अगर नहीं मिली तो इसमें हम क्या कर सकते हैं। ये पाकिस्तान का चीफ जस्टिस है, चीफ जस्टिस। जस्ट इमेजिन कि इस मुल्क के अंदर क्या हालात वाकयात चल रहे हैं, किस तरह के मामला चल रहे हैं। एक ऐसा लीडर जो आपके मुल्क की सबसे बड़ी सियासी पार्टी का बानी है, उसका चेयरमैन है, उसकी सेहत के हवाले से मामला है और चीफ जस्टिस कह रहा है कि हमने तो कह दिया, अगर नहीं मिली तो इसमें हम क्या कर सकते हैं। अलीमा खान ने एक और झूठ को बेनकाब किया है। बेसिकली ये झूठ बोला गया था मिशाल यूसुफजई की जानब से पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर कि उस रात जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs और MPAs ओहदेदारान अडयाला जेल के बाहर मौजूद थे धरना देने के लिए सुहेल खान अफरीदी के साथ, तो वो धरना इमरान खान की फैमिली ने खत्म करवाया था। इमरान खान की फैमिली का सलमान कबराजा के साथ कॉन्टैक्ट हुआ था और इमरान खान की फैमिली ने कहा था इस धरने को खत्म कर दें। तो आज अलीमा खान ने बाकायदा तौर पर इस चीज को डिनाई किया है। नईम हैदर पंजोता ने भी इसकी तस्दीक की। उन्होंने कहा कि अलीमा खान ने धरना खत्म नहीं करवाया था, धरना खत्म हुआ ही नहीं था, बल्कि हमने अपने धरने को रिज्यूम किया था, यानी कि धरने को हम वहां से उठाकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर ले गए थे। ये उन्होंने वाज़ह तौर पर कहा। और अलीमा खान ने भी बताया, उन्होंने कहा जी सुहेल खान अफरीदी से आप पूछ लें कि वो धरना किसने खत्म करवाया था। मेरा तो जुमेरात के धरने से किसी किस्म का कोई तल्लक था ही नहीं, क्योंकि उस दिन सुहेल खान अफरीदी की मुलाकात का दिन था, जो सियासी रुफका हैं उनकी मुलाकात का दिन था। अलीमा खान की फैमिली की मुलाकात का दिन होता है मंगल वाले दिन। वो मंगल वाले दिन इमरान खान को अडयाला जेल में मिलने के लिए जाते हैं।
मजीद लोगों ने बसंत के हवाले से भी सवाल पूछा अलीमा खान से। तो अलीमा खान ने कहा कि इमरान खान बचपन में भाग कर पतंगे लूटा करते थे और इमरान खान ये कहा करते थे कि टाइगर अपना शिकार खुद करता है। बसंत के हवाले से लोग बहुत सी बातें सोशल मीडिया के ऊपर पूछ रहे हैं। पंजाब हुकूमत की जानब से SOPs भी जारी कर दिए गए हैं। जो एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट के इर्द गिर्द जो आबादियां हैं वहां पर बसंत मनाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। जो पंजाब के दूसरे बड़े शहर हैं जैसे रावलपिंडी है, फैसलाबाद है, सियालकोट है, गुजरात है, ये शहर भी कह रहे हैं कि हमें भी बसंत मनाने की इजाजत दी जाए। तो मोहतरमा मरियम नवाज साहबा ने कहा कि इस साल हमें लाहौर को एज ए एक्सपेरिमेंट ये बसंत मना लेने दे, तो आगे हम कंसीडर करेंगे। अब लोग जो है वो तरह तरह के सवाल पूछ रहे हैं, बड़े दिलचस्प। इमरान खान का नाम आप किसी पतंग के ऊपर, किसी गुड्डे के ऊपर, किसी परी के ऊपर, किसी शरले के ऊपर नहीं लिख सकते, या कैदी 804 आप नहीं लिख सकते। ये पाबंदी हुकूमत की जानब से इमरान खान की तस्वीर भी नहीं लगा सकते। अब लोग सवाल ये पूछ रहे हैं, मिसाल के तौर पर एक बंदा वो कहता है जी मेरा नाम इमरान खान है, मेरा अपना नाम इमरान खान है, मुझे यह हुकूमत बताए कि क्या मैं अपना नाम अपनी पतंग के ऊपर लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता। ये लोग पूछ रहे हैं। इसके अलावा और बहुत सी चीजें लोग वो कहते हैं कि क्या हम ये भी पतंग के ऊपर कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये भी हम पतंग के ऊपर कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो इस हवाले से अब 8 फरवरी को पता चलेगा, जिस वक्त ये बसंत चल रही होगी 5, 6, 7, 8 को, कि लोग इसको किस तरीके से मनाते हैं, किस तरीके से इंजॉय करते हैं। लाहौर के अंदर जो है वो बड़ी गहमा गहमी है, लोग जो है वो इसको इंजॉय करेंगे। और ये भी इतलात हैं कि बहुत बड़ी तादाद में लाहौरियों ने बाहर निकल कर पतंगे खरीदी हैं, डोर वगैरह जो है वो खरीदी है। अब आगे आ जाए जी। सलमान कम राजा ने आज बड़ी अहम गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा कि जिस जेल मैनुअल को हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है उसी के अंदर लिखा हुआ है कि किसी कैदी को अगर आप हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो उसकी फैमिली को आगाह किया जाता है। उन्होंने कहा कि 5 दिन झूठ बोला गया और बिल आखिर इमरान खान को पिम्स अस्पताल लाने का मानना पड़ा, इतराफ करना पड़ा। उन्होंने कहा कि उस दिन जो कुछ हुआ खानदान 8 दिन बाद भी ला इलम है, इमरान खान की फैमिली को नहीं पता। हालांकि ये दावे किए गए कि इमरान खान की बहन अलीमा खान को बता दिया गया था, उनको पता था, लेकिन अलीमा खान को नहीं पता था। उन्होंने कहा कि हमने अडयाला और सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना तो दिया, हमें यकीन दिलाया गया कि इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट्स फराहम की जाएंगी, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। जी आप अंदाजा लगा लें। मिशाल यूसुफजई के हवाले से सलमान कम राजा ने कहा कि मिशाल यूसुफजई का अलीमा खान से मुतल्लक बयान झूठ पर मबनी है। इमरान खान की बहनें उनके लिए खलूस का हसार है। अगर कोई शख्स झूठ बोलता है तो कैसे इमरान खान का वफादार हो सकता है। अडयाला जेल के बाहर धरना अलीमा बीबी के कहने पर खत्म करने की बात बिल्कुल झूठ है। उन्होंने कहा कि जो झूठ बोलता है उसे झूठ का हिसाब देना होगा और मिशाल यूसुफजई से 8 फरवरी के बाद बाज पुरस होगी। यह बात वाज़ह तौर पर सलमान कम राजा ने कही। बैरिस्टर गौहर अली खान वो भी आज पहुंचे हुए थे। उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जरूर निकलेगी। राना सनाउल्लाह को मैं ये बताना चाहता हूं कि शामत आने जैसे अल्फाज आप वापस लें और हुज़ैफा रहमान की यह बात झूठ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ये कह रहे हैं कि भाई हमें बड़ा डर है, हमें बड़ा खौफ है, हम 8 फरवरी को बाहर निकलकर एहतजाज नहीं करना चाहते। आप ऐसा करें कि 3 MPO में या कोई और पर्चा हमारे ऊपर कर दे और हमें गिरफ्तार करके आप जेल के अंदर बंद कर दें ताकि हम ये एहतजाज वाले हिसाब किताब से बच जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से बहुत ज्यादा एक्टिव हो चुकी है। तहरीक इंसाफ ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के ऊपर इमरान खान का एक पैगाम भी जारी किया है। इमरान खान का पैगाम माजी का पैगाम है जिसमें इमरान खान कहते हैं कि मेरा अपनी कौम, अपने कारकुनान और पार्टी की आदत को पैगाम है कि आपका कप्तान आज भी सीना तान कर खड़ा है, आपने घबराना नहीं है। मैं कैदोबंद की सोबतें इसलिए बर्दाश्त कर रहा हूं ताकि मेरी कौम को आजादी मिल सके। हमने किसी भी सूरत जुल्म और जबर के सामने सर नहीं झुकाना। पूरी कौम को अपने हकूक के लिए उठना होगा। जब एक कौम अपने हक के लिए खुद खड़ी हो जाती है फिर उसको कोई ताकत नहीं झुका सकती। याद रखें, अंधेरी रात जितनी भी तवील हो उसकी सुबह जरूर तुलू होती है। इस जुल्मत की रात का खात्मा करीब है। इंशाअल्लाह इंसाफ और आजादी का सूरज जल्द तुलू होगा। और नीचे हैशटैग लिखा हुआ है फोकस 8 फरवरी सब बंद, 8 फरवरी शटडाउन। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त अपनी तैयारियों के अंदर लगी हुई है। और दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी सियासी क़यादत को, सोहेल खान अफरीदी को, सबको एक बड़ा सादा सा फार्मूला बता दिया। उन्होंने कहा जी 8 फरवरी के बाद अगर कोई नए एहतजाज की तारीख ना दी गई तो फिर मुलाकात ना करवाने का कोई जवाब नहीं रहता कि फिर हम मुलाकात करवा देंगे। उन्होंने कहा कि मुलाकात के बाद जो बयानिया बनता है, जो इमरान खान के ट्विटर अकाउंट के ऊपर ट्वीट आती है, वो असल में मसला है। उन्होंने कहा कि अदारों पर और उनके सरबराहान के ऊपर तनकीद ना करें, उनके खिलाफ बयानियां ना बनाएं। ये सीधा सीधा वो कह रहे हैं कि भाई आपने अगर इमरान खान अंदर से ट्वीट करते भी हैं तो जैसे इमरान खान पाकिस्तान के CDF फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का नाम लेकर इमरान खान तनकीद करते हैं। तो उन्होंने कहा जी ये सारे के सारे मसले हैं, अदारों के ऊपर तनकीद ना करें, अदारों के सरबराहान का नाम लेकर जो है वो तनकीद ना करें तो फिर शायद जो है वो मामला बेहतर हो सकते हैं। लेकिन ये तो अब तभी पता चलेगा जब आप इमरान खान के साथ बातचीत जाकर करेंगे। तकरीबन 100 दिन तो हो ही गए। इन 100 दिनों में सिर्फ एक दफा इमरान खान की मुलाकात हुई अपनी बहन डॉक्टर उस्मा खान से, वो भी सिर्फ 30 मिनट के लिए, इससे ज्यादा मुलाकात नहीं हुई। तो अब दोबारा किसी को भेजकर देख लें कि इमरान खान क्या कहते हैं, किस तरह का पैगाम आता है। ये तो किसी को भेजेंगे तो पता चलेगा। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को एक मरतबा फिर डराने की कोशिश की गई है। मुनीर फरूक साहब आपको पता है कि पैगाम रसानी वो करते हैं।
وہ کہتے ہیں جی حکومت کے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی 2040 تک نظر نہیں آتی. انہوں نے کہا جی میں کنفرم کر سکتا ہوں کہ اس بات پر ذہن بنا لیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب جیل سے باہر نہیں آ سکتے. انہوں نے کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ڈن ڈیل ہے کہ عمران خان صاحب جیل سے باہر نہیں آئیں گے, اور بڑا کلیئر ذہن بنا لیا گیا ہے. عمران خان کا کام خراب ہے, وہ بالکل باہر نہیں آئیں گے. اسی طرح کا ذہن بنا تھا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے بارے میں, اسی طرح کا ذہن بنا تھا 3 مرتبہ نواز شریف کے بارے میں. وہاں پر ذہن کا کیا ہوا تھا؟ اور یہ تو پاکستان کی سیاست ہے بھائی, یہاں پہ تو ٹیبل ٹرن ہوتے ہوئے پتہ نہیں لگتا. بھول گئی عوام عمران خان, جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ کی جوڑی. نون لیگ کہتی تھی جی اگلے 10 سال کا پلان بنایا ہوا انہوں نے, یہ پاکستان پر حکومت کریں گے, یہ ہمیں دیوار میں چون دیں گے. وقت چینج ہو گیا, اب آپ ہیں, اب آپ سارا کچھ کر رہے ہیں. کل کو ہو سکتا ہے دوبارہ عمران خان آ جائے, اور پھر عمران خان آپ کے ساتھ کیا کرے گا یہ جب وقت آئے گا تو تب پتہ چلے گا. بہرحال یہ ایک دفعہ پھر عمران خان کو ڈرانے کی کوشش کی گئی ہے. یہ وہ عمران خان ہے جس کے بارے میں پہلے بھی اندازے لگائے گئے تھے. نشہ کرتا ہے, 2 راتیں نہیں نکال سکے گا, ڈرتا ہے, یہ جیل برداشت نہیں کر سکے گا, حکومت گری تو فارغ ہو جائے گا, یہ 2-4 دن اس کو اندر رکھنا ہے, یہ پاؤں پڑھ کے ڈیل مانگے گا, معافی مانگے گا. آج عمران خان کو تقریباً 910 دن ہو چکے ہیں جیل کے اندر. بتائیں عمران خان کا ایک بال بھی یہ بھیگا کر سکیں؟ کیا عمران خان کی مقبولیت کم ہو گئی ہے؟ کیا عمران خان کی پارٹی کو توڑ لیا گیا ہے؟ کیا عمران خان کا ووٹ بینک کم ہو گیا ہے؟ چلے آپ نے بلے کا نشان لے لیا, الیکشن چھین لیا, پارٹی کے بہت سے لوگ بھی چلو خیر ٹوٹ گئے. جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, کیا عمران خان کا ووٹ بینک ختم ہوا ہے؟ یہ جو لمبے لمبے اتنے بڑے مائک لے کے لوگوں کے منہ میں گھستے ہیں, جائیں نا ذرا آج نکلے لاہور کی سڑکوں کے اوپر, پنڈی کے راجہ بازار کے اندر آئیں, کراچی جائیں ذرا, لیاری کے اندر, کورنگی کے اندر جائیں ذرا, وہاں پہ پوچھے لوگوں سے کہ آج آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں, کس کو آپ ووٹ دیں گے, تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ آج بھی پاکستان کی سیاست میں راج کس کا چلتا ہے. اسد طور نے اس حوالے سے ایک بڑی اہم گفتگو کی ہے. میرا خیال ہے کہ منیب فروغ کو یہ ضرور یہ سننی چاہیے ان کی گفتگو. اسد طور کہتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت بالکل تباہ ہو چکی ہے, ایکسپورٹ مسلسل گر رہی ہیں, بیرونی سرمایہ بھی نہیں آ رہا. بھارت کی امریکہ کے ساتھ دوبارہ ڈیل ہو گئی ہے, ان کا ٹیرف 18% پر اور ہمارا 19% پر ہے. بھارت کو جی پی ایس پلس کا سٹیٹس مل گیا ہے, اور اب یورپ میں بھی پاکستان کو ٹف ٹائم دے گا. یو اے ای سے ہم نے, متحدہ عرب امارات سے ہم نے 1 سال کا رول اوور مانگا تھا, جو انہوں نے صرف 1 ماہ کے لیے بڑھایا ہے. اس کو ذرا سن لیجئے گا. ہمارے پاس اس وقت جو ریزروز ہیں نا, وہ مانگے تانگے کے ہیں. اس میں سے کچھ پیسے چائنا کے ہیں, کچھ سعودی عرب کے ہیں, کچھ یو اے ای کے ہیں. تو ہم نے یو اے ای کو کہا کہ 1 سال کے لیے جو آپ کے جو پیسے ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں نا, ہمیں 1 سال کے لیے آگے ایکسٹینڈ کر دیں. انہوں نے کیا صرف 1 مہینے کے لیے. آپ اندازہ لگا لیں. مزید وہ کہتے ہیں کہ پاکستان 3 ارب ڈالر پر 18 کروڑ ڈالر سود ادا کر رہا ہے یو اے ای کو. ٹھیک ہے جی. مزید کہا کہ خزانے میں 15 ارب ڈالر پڑا ہے, جس میں 12 ارب دوسرے ممالک کا پڑا ہوا ہے. پاکستان اس موجودہ نظام سے نہیں چل رہا. 2 صوبوں میں خوفناک دہشت گردی ہے, اور عوام حکمرانوں سے نفرت کرتی ہے. اور ادھر کیا کہا جا رہا ہے, 40 سال عمران خان جیل میں رہے گا. چلو جی, عمران خان کو آپ نے رکھ لیا نا 900 دن جیل کے اندر, 900 دن عمران خان جیل کے اندر ہو گئے ہیں نا. بتائیں اب آگے کیا کرنا ہے, آگے کیا ہوگا؟ ایکسپورٹس بڑھ گئی ہیں پاکستان کی. پاکستان کی جو غریب عوام ہے وہ سطح غربت سے اوپر آ گئی ہے. غریب کا چولہا صحیح طریقے سے چل رہا ہے. یہ جو کسانوں کے ساتھ ہوا ہے, جو آلو کی فصل کے ساتھ, وہ ٹھیک ہو گیا. پچھلے سال جو گندم میں کسان کے ساتھ ہوا ہے وہ ٹھیک ہو گیا. اصل مسئلے تو یہ ہیں, آپ عوام کو خوشحال کر دیں, پھر جائیں عوام کے پاس کہ دیکھیں جی ہم نے آپ کو خوشحال کر دیا. اب آپ عمران خان کو ووٹ نہ دیں. پھر جب آپ کا ڈر اور خوف ختم ہو جائے, جب آپ کو لگے کہ نہیں جی اب پبلک عمران خان کے ساتھ نہیں ہے, تو پھر آپ عمران خان کو چھوڑ دیں, کیونکہ پھر کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ایک چیز تو پوری دنیا کے اندر طے ہے, آپ زور زبردستی کسی کی سیاست کو ختم نہیں کر سکتے. سیاست کسی کی ختم کرنی ہے تو وہ سیاسی میدان کے اندر ہوگی. جیل میں رہ کر سیاست نہ تو ذوالفقار علی بھٹو کی ختم ہوئی تھی, نہ نواز شریف کی ختم ہوئی تھی, اور نہ عمران خان کی ختم ہوگی. نواز شریف کی سیاست ختم ہوئی ہے سیاست کے میدان کے اندر. ہار گئے نا, منصیرہ سے بھی ہار گئے, لاہور سے بھی ہار گئے. صبح صادق تہجد کے وقت جو ہے وہ وہاں کا آر او تبدیل کرنا پڑا. یہ تو ساری کی ساری صورتحال ہے. تو سیاست کے میدان کے اندر جو ہے وہ شکست دینی پڑے گی. مزمل اسلم جو کہ موجود تھے سہیل خان افریدی اور وزیر اعظم کی ملاقات کے درمیان, وہ بھی وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا. انہوں نے کہا جی سہیل افریدی نے وزیر اعظم سے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ میری 4 ماہ سے عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی, ملاقات ہونی چاہیے. تو اس بات کا وزیر اعظم نے کسی قسم کا کوئی رسپانس نہیں دیا. جی آپ اندازہ لگا لیں, یہ ہمارے وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب. سہیل خان افریدی نے آج انتہائی اہم گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر یہ میرا خواب ہوتا, اگر صرف میرا یہ خواب ہوتا کہ میں وزیر اعلیٰ بنتا, تو وہ تو میں بن گیا ہوں. انہوں نے کہا کہ میری زندگی کا مقصد تو پھر ختم ہو گیا نا, اگر صرف میں نے وزیر اعلیٰ بننا تھا. مزید کہا کہ نہیں, یہ صرف ایک سٹیپ ہے اس حد تک جانے کے لیے جہاں پر میں نے اپنا خواب دیکھنا ہے, جو میں نے خواب دیکھا ہوا ہے اس کو حقیقت کا روپ دھارنا ہے. مزید انہوں نے کہا کہ جب تک میں ہوں میں کھڑا رہوں گا. جو ان کے ارادے ہیں شاید میں نہ رہوں. آپ نے حقوق یاد رکھنے ہیں, کیونکہ آواز اٹھانا جنازے اٹھانے سے بہتر ہے. نہ میرا لیڈر جھکا ہے, نہ اس کا سپاہی جھکے گا. میں کسی بھی صورت ان کے سامنے نہیں جھکوں گا. یہ سہیل خان افریدی نے بات کی. مزید انہوں نے کہا کہ ملک کے حالات شدید خراب ہیں. بزرگ جدوجہد نہیں کرتے, جدوجہد نوجوان کیا کرتے ہیں. نوجوانوں کو سمجھنا ہوگا اور اپنا خواب دیکھنا ہوگا اور آگے بڑھنا ہوگا.
انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ کوئی بھی جعلی وزیر اعظم کسی دوسرے ملک کے صدر کو سلوٹ کرے. ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ ہمارا وزیر اعظم کسی دوسرے ملک میں پرچی دیکھ کر خطاب کرتا ہے اور پرچی لیتے اس کے ہاتھ کانپتے ہیں. ایک وزیر اعلیٰ کا پاسپورٹ بلاک جبکہ دوسرے کو ایئر فورس کا جہاز پوری دنیا کے اندر گھماتا ہے. یہ انہوں نے اپنا اور محترمہ مریم نواز صاحبہ کا کمپیریزن کیا. آج ان سے ایک بڑا سخت سوال بھی ہوا. ایک لڑکی نے ان سے سوال کیا کہ 15 سال سے آپ کی کے پی کے اندر حکومت ہے, کیا ڈیولپمنٹس کی ہیں آپ نے, کے پی کے اندر آپ نے کون سی پروگرس دی ہے, اپنی عوام کے لیے آپ نے کیا کیا ہے. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے, آپ نے اگر ایک صوبے کے اندر 5 سال 10 سال 15 سال حکومت کی ہے تو عوام کا یہ حق بنتا ہے کہ آپ سے اس طرح کے سوالات پوچھے کہ آپ نے صوبے کے اندر کیا کیا. بہرحال سہیل خان افریدی نے جو جواب دیا وہ ذرا آپ سن لیں. انہوں نے کہا کہ یہی ترقی ہے کہ آپ کھلے عام وزیر اعلیٰ سے سوال پوچھ رہی ہیں. اے این پی کے دور میں یہ ممکن نہیں تھا. آپ جس حال میں کھڑی ہیں یہ حال بھی بند تھا. دہشت گردی اتنی تھی کہ وزیر اعلیٰ باہر نہیں نکل سکتا تھا. عمران خان نے یہاں پر دہشت گردی ختم کی. اور میں یہ بات کئی مرتبہ آپ کو بتا چکا ہوں. میں خود کے پی کے بہت زیادہ آنا جانا ہوتا ہے تو میں لوگوں سے سوال پوچھتا ہوں کہ یار آخر کیا مسئلہ ہے, بار بار کیوں ووٹ دیتے ہو عمران خان کو. تو لوگ آگے سے کہتے ہیں کہ بھائی ہر چیز کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے. یہاں پر ہماری ٹوٹی ہوئی سڑک ہے نا, ہم گزارا کر لیں گے. ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی نا, ہم گزارا کر لیں گے. لیکن ہم اس چیز کے ساتھ گزارا نہیں کر سکتے کہ دہشت گردی ہو, ڈرونز آئیں, ہمارے اوپر حملے ہوں اور ہماری آنکھوں کے سامنے ہمارے بچے ہمارے بزرگ لقمہ اجل بن جائیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان کے دور حکومت میں ہماری جانیں محفوظ تھیں. ایک بھی ڈرون حملہ کے پی کے اندر نہیں ہوا جس وقت عمران خان کی حکومت تھی. اس وجہ سے ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس وجہ سے ہم عمران خان کو ووٹ دیتے ہیں کہ اس کے دور میں ہمارے صوبے نے امن دیکھا ہے. ہم نے اپنے پیاروں کے جنازے اپنے کندھوں کے اوپر نہیں اٹھائے عمران خان کے دور میں. یہ انہوں نے بات کی. مزید سہیل خان افریدی نے یہ بھی کہا, انہوں نے کہا کہ لاہور کی بجائے آپ پنجاب کے دوسرے علاقے دیکھیں, وہاں پر آج بھی اسکولوں میں جانور باندھے جاتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت ترقی کی ہے جو سب کو نظر آ رہی ہے. پشاور کے لیے 200 ارب روپے مختص کیے ہیں. سابق فاٹا کے لیے 1000 روپے تاریخ میں پہلی بار یہ میں نے مختص کیے ہیں اور میں پشاور کو بدل کر دکھاؤں گا. یہ ساری کی ساری باتیں سہیل خان افریدی نے کی ہیں. مزید انہوں نے یہ بھی کہا, انہوں نے کہا کہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو 78 سال سے کے پی کے اور پختون کو دبا رہا ہے اور وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ کے پی کے اور پختون ترقی کرے. انہوں نے کہا کہ میں تو لڑ رہا ہوں, جھگڑ رہا ہوں, لیکن یہ میرے اکیلے کی ذمہ داری نہیں ہے, آپ لوگوں کو بھی آواز اٹھانا ہوگی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارا میڈیا 4 ارب روپے کے اوپر چیخیں مار رہا ہے جبکہ 5300 ارب روپے کی کرپشن کے اوپر خاموش ہے. ہم پر ڈرون حملے ہوتے ہیں جن میں 21 لوگ شہید ہوتے ہیں جبکہ میڈیا کے اوپر چلتا ہے کہ ان میں سے 14 دہشت گرد تھے. ان میں سے حقیقتاً کوئی بھی دہشت گرد نہیں ہوتا. تو پھر ہمارا تو گلہ بنتا ہے. یہ ساری کی ساری باتیں آج سہیل خان افریدی نے کی. ناظرین کرام, ابھی تک لیتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی عوام پائندہ باد.